शुरू में तो बिल्कुल पॉइंट पर आते हैं। आइए इस बहुत ही हैरत अंगेज और दिलचस्प तज्जिये में चलते हैं। ये पूरी दास्तान एक प्लेन क्रैश के इर्द गिर्द घूमती है। शुरू में लगता है ठीक है, अमेज़न के घने जंगल में प्लेन गिरा है, जिंदा बचने की एक आम सी कोशिश होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत ही जल्द ये कहानी एक इंतहाई खौफनाक और सांस रोक देने वाले साइकोलॉजिकल थ्रिलर में बदल जाती है। इस तज्जिये में हम उन गहरे राजों से पर्दा उठाएंगे जो धोखे और इंसानी फितरत की बिल्कुल डार्क साइड को बेनकाब करते हैं। तैयार हैं? चलिए देखते हैं। अब यहाँ जहन में एक बहुत ही नेचुरल सा सवाल आता है ना, कि आखिर एक भयानक अमेज़न प्लेन क्रैश से ज्यादा खतरनाक चीज क्या ही हो सकती है। जवाब सच में निहायत संगीन है। एक शातिर बेरहम कातिल जो उन्हीं बचे हुए लोगों के दरमियान बिल्कुल एक आम शख्स की तरह छुपा बैठा हो। ये एक ऐसा एग्जीक्यूशनर है जो इस दर्दनाक हादसे को अपनी साजिश के तहत एक संगीन शिकार में बदल देता है। मतलब खतरा बाहर जंगल के जानवरों से नहीं है, बल्कि बिल्कुल पास खड़े इंसान से है। अच्छा, इस स्लाइड में सबसे हैरान कुन बात जो नोटिस करने वाली है वो ये कि हादसा अचानक नहीं होता। ये मुकम्मल तौर पर शक की बुनियाद रखता है। सोचिए, जहाज के जंगल में गिरने से बिल्कुल पहले अचानक जीपीएस और रेडियो कम्युनिकेशन पूरी तरह फेल हो जाते हैं। अजीब बात है ना? लेकिन टकराने से चंद लम्हे पहले पायलट एक डेस्परेट वीडियो रिकॉर्ड करने में कामयाब हो जाता है। उस आखिरी वीडियो में वो साफ कहता है कि इस जहाज में बहुत खतरनाक राज छुपे हुए हैं। यानी साफ जाहिर है कि ये कोई आम टेक्निकल खराबी तो बिल्कुल नहीं थी। अब देखते हैं इस क्रैश के नतीजे को। इस हादसे के बाद सिर्फ 8 लोग मौजूजाना तौर पर जिंदा बचते हैं, जबकि बेचारी फ्लाइट अटेंडेंट की अफसोसनाक मौत हो जाती है। पहली नज़र में देखें तो ये बिल्कुल बेतरतीब से मुसाफिर लगते हैं। इनमें एक जैक है जो इंश्योरेंस इन्वेस्टिगेटर है, केविन जो डॉक्टर से बिजनेसमैन बन गया, क्रिस्टी जो एक ट्रैवल व्लॉगर है, कार्लोस एक मैक्सिकन रेसलर, और साथ में हनीमून मनाने वाले डैनी और एमी, और होटल ओनर्स डेविड और लीजा शामिल हैं। बस 8 लोग, लेकिन जैसा कि हम आगे देखेंगे, इनकी ये मासूम पहचान बिल्कुल धोखा साबित होती है। खैर, पायलट शुरुआती क्रैश में जिंदा बच तो जाता है, बावजूद इसके कि पेड़ की बड़ी शाखें उसकी सीने के आर पार हो चुकी थीं। डॉक्टर केविन बगैर किसी एनेस्थीसिया और मेडिकल सहूलियत के उसकी एक इंतहाई दर्दनाक सर्जरी करता है, जिसमें पायलट बच जाता है। वो यकीनन कोई बहुत बड़ा राज फाश करने वाला था, लेकिन फिर रात के अंधेरे में एक नकाबपोश शख्स आता है और सोते हुए पायलट का दम घोंटकर उसे मार डालता है। इस जहाज में बहुत बड़े राज छुपे हैं, उसकी ये आखिरी अल्फाज थे जिसके नतीजे में उसकी जान ले ली गई। सोचने वाली बात यह है कि आखिर उसे चुप किसने करवाया। और ये टाइमलाइन खौफ और पैरानोया के बढ़ते हुए सिलसिले को बेहतरीन अंदाज में जाहिर करती है। जरा गौर करें, पहली रात पायलट का बेदर्दी से कत्ल होता है, दूसरे दिन बचा हुआ 3 दिन का राशन चोरी हो जाता है, और फिर दूसरी रात कोई शख्स ग्रुप से छुपकर सैटेलाइट फोन इस्तेमाल करता है। इन सब वाकयात से साफ जाहिर होता है कि वहाँ किसी का मकसद सिर्फ सबको भूखा मारना नहीं था, बल्कि इस ग्रुप में मौजूद कोई एक शख्स बाहर की दुनिया से मुसलसल राब्ते में था। जैसे जैसे टेंशन बढ़ती है, लोगों के चेहरों से नकाब उतरने लगते हैं। क्रिस्टी, जो अब तक खुद को मासूम ट्रैवल व्लॉगर बता रही थी, असल में एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर निकलती है जो क्रिमिनल गैंग्स का पर्दाफाश करती है। और डैनी, जो हनीमून पर आया हुआ हस्बैंड होने का दावा कर रहा था, वो दरअसल एक एक्स कॉन्विक्ट यानी सबका कैदी निकलता है, जो अपनी अमीर मॉल्किन की बेटी एमी के साथ भागकर आया था। मतलब हर शख्स का माजी राजों से भरा हुआ था, और कोई भी वो नहीं था जो वो दिख रहा था। अब जिंदा रहने के लिए खाना तो चाहिए था, लेकिन खाने की तलाश ग्रुप के लिए एक नया और महलक अजाब बन जाती है। होता क्या है कि शाम के खाने में किसी ने चुपके से नीले रंग के जहरीले मशरूम मिला दिए थे। इसका नतीजा ये निकलता है कि डेविड के मुंह से झाग निकलने लगता है और उसकी अचानक मौत हो जाती है। लेकिन इस वाक़े में सबसे डरावना पहलू ये था कि डेविड ने उस रात एमी के हिस्से का खाना खाया था, जिसका साफ मतलब है कि ये जहरीला हमला असल में एमी के लिए मंसूबा बंद किया गया था। कोई उसे मारना चाहता था।
آئیے اس ٹائم لائن پر آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ حالات کیسے مزید سنگین ہوتے جاتے ہیں۔ تیسری رات کارلوس کو اسی کے اپنے فائٹنگ ماسک پہنا کر قتل کر دیا جاتا ہے۔ ان کے بچنے کا واحد سہارا یعنی GPS ڈیوائس، اس کی تار کاٹ دی جاتی ہے تاکہ باہر کوئی سگنل نہ جا سکے۔ اور پھر چوتھی رات ایک بھیانک طوفان اور بارش کے دوران لیسا کو بے دردی سے چاقو مار کر قتل کر دیا جاتا ہے۔ قاتل اب بالکل فارم میں آ چکا تھا اور وہاں لاشوں کا ڈھیر لگتا جا رہا تھا۔ اب یہاں اس لفظ سیبوٹاج کو سمجھنا بہت ضروری ہے، جس کا سیدھا سا مطلب ہے کسی چیز کو اپنے فائدے کے لیے جان بوجھ کر تباہ یا خراب کرنا۔ تو اہم پوائنٹ یہ ہے کہ یہ تمام موتیں بالکل بھی اتفاقی نہیں تھیں۔ یہ ایک انتہائی سوچی سمجھی سازش تھی تاکہ ریسکیو ٹیم کو آنے سے روکا جا سکے اور اس سازش کے تمام چشمدید گواہوں کو راستے سے ہٹایا جا سکے۔ قاتل انہی سب لوگوں کے ساتھ بیٹھتا تھا، انہی کے ساتھ کھاتا تھا اور رات کو ان کا شکار کرتا تھا۔ بڑا ہی خوفناک منظر تھا۔ اور پھر اس داستان کا سب سے بڑا اور حیرت انگیز موڑ آتا ہے۔ طوفان کی شدت اتنی ہوتی ہے کہ جہاز کی چھت ٹوٹ کر نیچے گرتی ہے، اور اندازہ لگائیں اس چھت کے اندر سے کیا نکلتا ہے؟ کروڑوں ڈالر کی غیر قانونی منشیات یعنی ڈرگز کی بارش ہونے لگتی ہے۔ اس ایک لمحے میں یہ راز کھلتا ہے کہ عام مسافروں کو اس فلائٹ کی ٹکٹس اتنی سستی آخر کیوں دی گئی تھیں۔ یہ کوئی معمولی فلائٹ نہیں تھی، بلکہ ایک بہت بڑا اور خفیہ ڈرگ سمگلنگ آپریشن تھا جسے ہائیڈ کرنے کے لیے ان مسافروں کو رکھا گیا تھا۔ ان سب کے بعد ماسٹر مائنڈ کا پلان بالکل شیشے کی طرح صاف ہو جاتا ہے۔ پہلا قدم، جہاز کو خود جان بوجھ کر کسی انجان اور ویران جگہ پر کریش کروانا۔ دوسرا قدم، بچے ہوئے لوگوں کو دنیا سے کاٹ کر پوری طرح خوف زدہ کرنا۔ تیسرا قدم، گواہوں کو ایک ایک کر کے باقاعدگی سے قتل کرنا۔ اور آخری قدم، ان کروڑوں ڈالرز کے ڈرگز کے کارگو کو اپنے قبضے میں لینا۔ جس نے بھی سچ کے پاس آنے کی تھوڑی سی بھی کوشش کی، اسے بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ خیر، ایک وقت ایسا آتا ہے جب سارا شک جیک پر چلا جاتا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ اس کے بیگ سے لیزا کی چوری شدہ گولیاں اور ایک لاکڈ سیٹلائٹ فون ملتا ہے، جس کے بعد ڈاکٹر کیون اسے بے حد بے دردی سے ٹارچر کرتا ہے۔ لیکن بعد میں یہ حیرت انگیز انکشاف ہوتا ہے کہ باہر کی دنیا میں اس پوری سمگلنگ کی تحقیق خود جیک کی بیوی لیڈ کر رہی ہے۔ اس کا صاف مطلب تھا کہ جیک اصل میں ایک انڈر کور گورنمنٹ انویسٹیگیٹر تھا اور اصلی قاتل نے بڑی چالاکی سے اسے پھنسایا تھا تاکہ شک اس پر سے ہٹ جائے۔ جب ڈینی اور ایمی گروپ سے الگ ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں تو انہیں بھی جنگل میں اچانک گولی مار دی جاتی ہے۔ اب اس تباہ شدہ کیمپ میں صرف 3 لوگ بچے ہیں۔ ایک طرف ہے کرسٹی جو بے حد ہوشیار ہے، اس کے پاس ہتھیار ہیں اور اس نے ہی جیک کو آزاد کیا تھا۔ دوسری طرف ہے ڈاکٹر کیون جو ڈیسپریشن میں کسی کو بھی ٹارچر کرنے یا بے دردی سے سرجری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور تیسرا ہے جیک جو اب بھاگ چکا ہے اور شاید انتقام کی آگ میں جل رہا ہے۔ یہ بات سوچ کر ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ان تینوں میں سے ہی کوئی ایک اصل قاتل ہے جو ابھی تک زندہ ہے۔ اور بالآخر سگنل ملنے کے بعد میکسیکن آرمی کا ہیلی کاپٹر اس جگہ پہنچنے ہی والا ہے، لیکن ریسکیو کے قریب آنے کے باوجود ایک سب سے بڑا اور اہم سوال ابھی بھی ذہن میں گونج رہا ہے۔ ان آخری 3 لوگوں میں سے اصل ایکسیکیوشنر، وہ ماسٹر مائنڈ جس نے اس اللیگل کارگو کے لیے اتنا لمبا خونی کھیل کھیلا، وہ آخر ہے کون؟ اور جب یہ چاپر زمین پر اترے گا تو اس وقت تک ان میں سے زندہ کون بچے گا؟ ہمارا یہ تجزیہ تو یہی ختم ہوتا ہے، لیکن انسانی دھوکے اور رازوں کا یہ کھیل یقیناً دیر تک سوچنے پر مجبور کر دے گا۔